अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज की वीडियो में आपके लिए नज़म मेहनत की बरक़ात की मश्क को मुकम्मल मैं हल करूंगा। इसके अलावा प्यारे बच्चों, नज़म मेहनत की बरक़ात का खुलासा और मरकजी ख्याल, इसकी वीडियो मैंने पहले से अपलोड कर दिया। प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगी। और नज़म मेहनत की बरक़ात के हर बंद की बहुत ही आसान तशरीह की वीडियो भी प्यारे बच्चों पहले से अपलोड कर चुका हूँ। प्लेलिस्ट में आपको वो भी वीडियो मिल जाएगी। अगर आपने ये वीडियोस नहीं देखी तो आप इन वीडियोस को जाकर जरूर देखें, आपको बहुत ही फायदा होगा। नज़म मेहनत की बरक़ात की मश्क को हल करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है प्यारे बच्चों, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। मश्क का पहला सवाल, नज़म मेहनत की बरक़ात के मतन के मुताबिक मिसरे मुकम्मल करें। तो प्यारे बच्चों, आपको 5 मिसरे दिए गए, आपने इनको मुकम्मल करना है हर मिसरे को। तो पहला मिसरा, निहाल इस डैश में जितने परे हैं। दूसरा है ये जोहर है हम में डैश खुदा की। तीसरा है डैश तल्फ हो वदियत खुदा की। चौथा है बशर को है लाजिम के डैश नहारे। पांचवा है मसल है कि हिम्मत का डैश खुदा है। तो प्यारे बच्चों, ये जो है आपके हर मिसरे आपने मुकम्मल करने, मैंने आपके लिए सवाल हल कर दिया। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये इनके आंसर्स हैं। पहले का आंसर है प्यारे बच्चों, आप इसे नोट कर लें। पहले का आंसर है गुलिस्तान, दूसरे का अमानत, तीसरे का मुबादा, चौथे का हिम्मत, पांचवें का आंसर है प्यारे बच्चों हामी। मश्क का दूसरा सवाल है, नज़म मेहनत की बरक़ात के मतन को मद्देनजर रखते हुए सवालों के जवाब लिखें। तो प्यारे बच्चों, क्वेश्चन आंसर इस नज़म के स्टार्ट होते हैं। पहला सवाल है, इंसान को फजीलत, इज्जत और फरमारवाई कब मिलती है? तो इसका जवाब प्यारे बच्चों आप ये नोट कर लें, इंसान को फजीलत, इज्जत और फरमारवाई मशक्कत की जिल्लत उठाकर मिलती है। बगैर मेहनत के इंसान को ये सब कुछ कभी नहीं मिलता। दूसरा सवाल है, अगर मख्फी जौहर की खबर ना ली तो क्या होने के इम्कान है? तो इसका जवाब नोट कर लें, अगर हमने मख्फी जौहर की खबर ना ली तो हम मट्टी में मिलकर मट्टी हो जाएंगे, क्योंकि ये जौहर खुदा ने हमें अमानतन दिए हैं। कहीं ऐसा ना हो कि ये जौहर जाया हो जाए। तीसरा सवाल है, अगर दूर का सफर दरपेश हो तो घुड़सवार पर क्या लाजिम आता है? तो इसका जवाब तहरीर कर लें, अगर दूर का सफर दरपेश हो तो हमें चाहिए कि हम घोड़े को तेज दौड़ाएं, क्योंकि ये वक्त का तकाजा है। अगला सवाल है प्यारे बच्चों आपका, बशर के लिए सबसे बड़ा सहारा किसका है? तो प्यारे बच्चों, इसका जवाब आप ये तहरीर करें, बशर के लिए सबसे बड़ा सहारा खुदा का है, लिहाजा इंसान को बाकी सब सहारे छोड़ना होंगे, क्योंकि वो आर्जी और कमजोर हैं। पांचवा और आखिरी सवाल है, हिम्मत का हामी कौन है? तो इसका जवाब ये तहरीर करें, हिम्मत का हामी खुदा है। जब इंसान हिम्मत से काम लेता है और मेहनत करता है तो अल्लाह ताला उसकी मदद करता है। तो प्यारे बच्चों, यहां आकर इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स, इस नज़म के क्वेश्चन आंसर्स मुकम्मल हो जाते हैं। तीसरा सवाल है प्यारे बच्चों, मश्क का दर्ज झैल मुहावरात को अपने जुमलों में इस तरह इस्तेमाल करें कि उनका मफहूम वाज़ेह हो जाए। तो मुहावरात आपको दिए गए, आपने उनको जुमलों में इस्तेमाल करना है। खबर लेना, मट्टी हो जाना, हाथ आना, जोर आजमाना, हिम्मत हारना, सामान करना, दाएं बाएं झांकना। तो प्यारे बच्चों, आपने मुहावरात को जुमलों में इस्तेमाल करना है। ये सवाल भी मैंने आपके लिए हल कर दिया है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, खबर लेना, हमें इर्द गिर्द जरूरतमंदों की खबर लेते रहना चाहिए। दूसरा, मट्टी हो जाना, वो शर्मिंदगी से ऐसे मट्टी हो गया जैसे वहां मौजूद ही ना हो। हाथ आना, इतने दिनों की मेहनत के बाद आखिरकार कामयाबी हाथ आ गई। जोर आजमाना, हम जोर आजमा कर ही मुश्किलात पर काबू पा सकते हैं। हिम्मत हारना, हमें मुश्किलात में भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। सामान करना, हमें अपनी मंजिल तक पहुंचने का खुद सामान करना चाहिए। दाएं बाएं झांकना, हमें मुश्किलात में दाएं बाएं झांकने की बजाय रब से रुजू करना चाहिए। तो प्यारे बच्चों, यहां आकर मुहावरात के जुमले मुकम्मल हो जाते हैं। अगला सवाल है, दर्ज झैल अल्फाज का दुरुस्त तलफ़ुज़ इराब लगाकर वाज़े करें। तो प्यारे बच्चों, ये अल्फाज आप देख सकते हैं, मुशक्कत, वदियत, मुबादा, तलफ़ुज़, हिम्मत, दरमा। तो प्यारे बच्चों, आपने इराब लगाने ताकि इनका तलफ़ुज़ वाज़े हो जाए। तो ये सवाल मैंने आपके लिए हल कर दिया। जैसे कि आप देख सकते हैं प्यारे बच्चों, ये इसका जवाब है, आप इन्हें नोट कर लें। इस तरीके से आपका इराब लगाने वाला सवाल भी हल यहाँ हो जाता है। तो प्यारे बच्चों, जैसे कि आप इस डेफिनेशन को देख सकते हैं, ग्रामर की जो मानी अल्फाज, वो अल्फाज जिनके 2 या 2 से ज्यादा मानी हो, जो मानी अल्फाज कहलाते हैं। ऐसे अल्फाज जिनके 2 या 2 से ज्यादा मानी हो, उन्हें जो मानी अल्फाज कहते हैं। प्यारे बच्चों, आपको डेफिनेशन आनी चाहिए, ये एमसीक्यूज में आ सकती है। और प्यारे बच्चों, ये आपके जो डेफिनेशन आपने इसे समझना, क्योंकि नीचे आपको एक सवाल दिया गया है एक्सरसाइज में, मश्क में 5 सवाल इससे मुतालिक है, इसलिए आपको डेफिनेशन अच्छी तरीके से समझनी चाहिए। ऐसे बाज अल्फाज के मायनों में मुज़क्कर होते हैं तो दूसरे मायनों में मुअन्नस, बाज़ औक़ात दोनों मायनों में मुज़क्कर या मुअन्नस। बहरकैफ दो मायनी अल्फाज के इस्तेमाल के ज़मन में बहुत एहतियात बरतने की ज़रूरत है, और इसलिए कसौटी अहले ज़ुबान की गुफ्तगू तहरीर व तकरीर ही है। चंद एक जो मानी अल्फाज और उनके मानी
درج ذیل ہیں۔ تو پیارے بچوں آپ یہ باکس میں دیکھ سکتے ہیں، باکسز میں آپ کو الفاظ دیے گئے، پہلا معنی بھی بتایا گیا، پھر دوسرا معنی بھی دیا گیا ہے، پھر الفاظ دیے گئے، پھر پہلا معنی، پھر دوسرا معنی۔ تو پیارے بچوں آپ ہو سکے تو انہیں بھی ضرور یاد کر کے جانا، بورڈ کے پیپر میں یہاں سے بھی الفاظ آ سکتے ہیں، ان کے ذو معنی الفاظ آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں۔ اب پیارے بچوں اگلا سوال آپ کو دیا گیا، پانچواں سوال، درج ذیل ذو معنی الفاظ کے معنی لکھیں۔ تو پیارے بچوں اب آپ کو کچھ الفاظ دیے گئے ہیں، چست، غریب، مانگ، لہر، لگن، محل، سنگ۔ تو پیارے بچوں آپ کو یہ معنی جیسے الفاظ تھوڑی نظر آ رہے ہیں، آپ نے ان کے ذو معنی لکھنے ہیں، آپ نے ان کے دو معنی لکھنے ہیں۔ تو یہ سوال میں نے آپ کے لیے حل کر دیا ہے، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں پیارے بچوں یہ اس کا جواب ہے۔ غریب کا ہے فقیر، نادر شہ عجب، پھر ہے مانگ سر کے بالوں کے بیچ کی لکیر ضرورت۔ آپ انہیں نوٹ کرتے جائیں پیارے بچوں، ایک پہلا معنی اور دوسرا معنی بھی، لہر کا موج امنگ، پھر اس کے بعد لگن کا شوق برتن، مالٹا کا ہے پھل مالک کا نام۔ تو اس طریقے سے پیارے بچوں ذو معنی الفاظ ہیں، پھر ان کا پہلا معنی اور دوسرا معنی میں نے آپ کو لکھ دیا ہے، آپ انہیں نوٹ کر لیں۔ اس طریقے سے پیارے بچوں آپ کا پانچواں سوال بھی مشق کا میں نے آپ کے لیے حل کر دیا ہے۔ مشق کا چھٹا سوال ہے، شامل کتاب نظم محنت کی برکات صنف کے اعتبار سے کیا کہلائے گی؟ اس کا جواب آپ یہ نوٹ کر لیں، تحریر کر لیں۔ شامل کتاب نظم محنت کی برکات صنف کے اعتبار سے تعلیمی نظم یا اخلاقی نظم یا مسدس ترکیب بند کہلائے گی۔ تو پیارے بچوں یہ تھا چھٹے سوال کا جواب۔ مشق کا آٹھواں اور آخری سوال ہے، اس نظم کا درج ذیل پیراگراف توجہ سے پڑھیں اور آخر میں دیے گئے سوالوں کے جواب تحریر کریں۔ تو پیارے بچوں یہ پیراگراف آپ دیکھ سکتے ہیں، نیچے آپ کو سوالات بھی دیے گئے ہیں، 4 سوالات دیے گئے ہیں، آپ نے اس پیراگراف کو بہت ہی دھیان سے پڑھنا، غور سے پڑھنا ہے، اور نیچے جو سوال دیے گئے ہیں آپ نے ان کے جواب ڈھونڈنے ہیں، آپ نے ان کے جواب تحریر کرنے لکھنے ہیں۔ تو پیارے بچوں یہ چاروں سوالوں کے جواب میں نے آپ کے لیے لکھ دیے ہیں۔ تو پیارے بچوں سوالات کی طرف چلتے ہیں۔ پہلا سوال ہے پیارے بچوں آپ کا، جانوروں کا تحفظ ہمارے ماحول کے لیے کیوں ضروری ہے؟ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں جانوروں کا تحفظ ہمارے ماحولیاتی نظام کی بقا کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ دوسرا سوال ہے آپ کا پیارے بچوں، وہ کون سی انسانی سرگرمیاں ہیں جو جانوروں کو خطرے سے دوچار کر سکتی ہیں؟ تو اس کا جواب تحریر کر لیں۔ انسانی سرگرمیاں جیسے جنگلات کی کٹائی، غیر قانونی شکار اور ماحولیاتی آلودگی نے بہت سے جانوروں کی نسلوں کو خطرے میں ڈال دیا ہے۔ تیسرا سوال ہے پیارے بچوں آپ کا، جانوروں کی نایاب انواع و اقسام کو کس طرح بچایا جا سکتا ہے؟ تو اس کا جواب تحریر کر لیں۔ جانوروں کے تحفظ کے اقدامات کے ذریعے ہم نہ صرف ان کے انواع کو بچا سکتے ہیں بلکہ مستقبل کی نسلوں کے لیے ایک متوازن اور پائیدار ماحول بھی فراہم کر سکتے ہیں۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ قدرت کی ان قیمتی اثاثوں کی حفاظت کریں، ان کے لیے محفوظ مقامات اور قوانین کو مضبوط بنائیں تاکہ وہ قدرتی ماحول میں آزادانہ زندگی گزار سکیں۔ آخری سوال ہے پیارے بچوں، عبارت کا عنوان تجویز کریں۔ تو پیارے بچوں آپ اس کا عنوان تحریر کریں، جانوروں کا تحفظ ہماری بقا یا جانوروں کا تحفظ اور ماحولیاتی توازن۔ تو پیارے بچوں یہاں آ کر نظم محنت کی برکات کی مشق مکمل ہو جاتی ہے۔ امید کرتا ہوں آپ نے سارے سوالوں کے جواب نوٹ کر لیے ہوں گے، اور میں یہ بھی امید کرتا ہوں پیارے بچوں آپ کو آج کی ویڈیو بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ ایک نئی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ مجھے سر حسن شبیر کو اجازت دیں، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھے گا۔ جزاک اللہ۔